वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान का आशूर स्पेशल। ख़ास तौर पे आज के रोज़ जबकि मुहर्रम उल हराम का 10वां रोज़ है, यकीनन ये दिन बहुत ही बरकतों वाला है, बहुत ही हुर्मत वाला है और इसकी कई हमें मिसालें मिलती हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी जबकि रमज़ान के रोज़े भी फ़र्ज़ नहीं हुए थे मुसलमानों में, तब भी इस दिन को बहुत ही अक़ीदत की निगाह से देखा जाता था और नफली रोज़ा रखा जाता था। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी ख़ास ताकीद की और आज भी हम देखते हैं कि बहुत सारे मुसलमान हालत रोज़े में होंगे। इस दिन की बरकत और इसकी फ़जीलत के बारे में गुफ्तगू रहेगी और इसमें यकीनन एक बहुत जो अहम वाक़या है, जो इंसानियत की सबसे आला कुर्बानी की मिसाल है, हज़रत इमाम हुसैन की कुर्बानी और शहादत का दिन, इसके हवाले से इस निस्बत से भी आज का दिन बहुत अहम है। इसके बारे में गुफ्तगू जारी रखें। जो मेहमान हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सबसे पहले आपको उनसे तारुफ़ करा दूँ। हमारे कराची स्टूडियोज़ में आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जमील राठौर साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जमील भाई आपकी आमद का। और आप ही के साथ तशरीफ़ रखती हैं सरबत अस्करी साहिबा। सरबत आपा, आपकी भी आमद का बहुत शुक्रिया। इसके अलावा ऑनलाइन हमें ज्वाइन कर रहे हैं मौलाना इमरान बशीर साहब। इमरान भाई, आपकी भी आमद का बहुत शुक्रिया। आप सबसे रहनुमाई लेते रहे। लेकिन मैं इनफरादी तौर पे भी समझती हूँ कि वाक़या करबला पे जितना हम रिफ़्लेक्ट करते हैं, इसके असबाब को, इसके मुख्तलिफ़ वाक़यात को, इस पे सोच विचार करते हैं, तो हर साल ही एक नई जहद समझ में आती है, एक साल ही एक नया पैगाम लेकर आती है। शायद हमारा अपना मुताला वसी होता है, ज़िंदगी के तजुर्बे हमें बहुत कुछ सिखाते हैं। एक वाक़या करबला है और फिर आज का दौर है जो करबो बला का है, जो वबा का दौर है। तो ख़ुसूसी तौर पे आज की गुफ्तगू का हमारा महवर रहेगा कि वाक़या करबला से और ख़ुसूसन आशूर के हवाले से जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका हैं, जो तालीमात हैं, वो दौर हाज़िर की मुश्किलात में हमारे लिए किस तरह मशअल रहा है, किस तरह हम आज की मुश्किलात को समझते हुए सूरत हाल को जिस तेज़ी से वो बदल रही है, उसमें उन पैगामात को, नस्बाक को अपनी ज़िंदगी में ला सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। जमील भाई, सबसे पहले अगर मैं आपसे पूछूं, जिस तरह के जिक्र किया जाता है आशूर के यानी 10वें मुहर्रम उल हराम के रोज़े का, इसकी क्या अफादियत है और इसका क्या एक तारीख़ी पस मंज़र है, उसको ज़रा हमारे नाज़रीन के लिए वाज़ेह कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं, जिस तरह आपने गुफ्तगू शुरू की कि मुहर्रम उल हराम का महीना हमेशा से मुक़द्दस और मुतबर्रिक रहा है। कुरान ने कहा मिन अरबाअतुन हुरुम, तो उसमें 4 मुक़द्दस महीनों में एक महीना मुहर्रम उल हराम का महीना है। यही वो योम आशूर है जिसमें अल्लाह ने ज़मीन और आसमान को पैदा किया, हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। योम आशूर ही पर एक रिवायत क़यामत भी कायम होगी। योम आशूर ही में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर नारे नमरूद गुलजार की है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा इसी योम आशूर में कबूल हुई। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मर्ज़ से निजात अता फ़रमाई। यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से निकाला। इसी योम आशूर में सैयद आलम सैयदा खदीजह कुबरा और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह मुबारक हुआ। तो योम आशूर की फ़जीलतें और बरकतें हमेशा ही से माज़त ख़ाम इस्लाम में मुस्तहकम रही हैं। लेकिन जो वाक़या करबल, और फिर आपका जो सवाल था, मूसा अलैहिस्सलातु व तस्लीम को अल्लाह ने योम आशूर ही पे फ़तह अता फ़रमाई, फ़िरौन को गर्क किया। और अल्लाह ने कुरान में कहा कि वो दिन याद करो कि जब हमने फ़िरौन को गर्क किया और तुम्हें निजात अता फ़रमाई। फ़िरौन तुम्हारे बेटों को ज़िबा करता था, ख़वातीन को बचा लिया करता था। तो ये योम आशूर में यहूद मदीना, आपको पता है कि मदीना में यहूद क्यों आए? इसलिए कि उनकी किताबों में लिखा था नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरतगाह होगी। तो वो बहुत पहले बख्त नसर ने जब उन्हें निकाला तो यसरब, खुरैज़ा, बनु कैनका, ये छोटी छोटी खैबर की बड़ी आबादी यहूदियों की थी, वो यहाँ आकर आबाद हो गए थे। वो रोज़ा रखा करते थे 10 मुहर्रम उल हराम कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इस दिन फ़तह व नुसरत अता फ़रमाई। तो इजहार तशक्कुर व इम्तिनान पर हम रोज़ा रखते हैं। अब मुसलमान मक्की ज़िंदगी से आगाज़ होकर वो भी 10 मुहर्रम का रोज़ा रखते थे, उनके लिए मुतबर्रिक था। लेकिन जब मुसलमानों को तान किया यहूद ने कि मूसा अलैहिस्सलाम तो हमारे नबी थे, हमारे तरीक़ पर तुम रोज़ा क्यों रखते हो, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उन यहूद से कहो नहनु अहक्कु बिमूसा मिनकुम, मूसा अलैहिस्सलाम पर तो हमारा हक़ ज़्यादा है, तुमने तो तालीमात मूसवी को फरामोश कर दिया है। लिहाजा ए मुसलमानों, अब उनका रद्द करने के लिए तुम 10 के साथ 9 मुहर्रम का एक दिन भी मिला लिया करो।
تاکہ تمہیں ان کا رد بھی ہو جائے اور یہ ثابت بھی ہو جائے کہ پھر موسیٰ علیہ السلام کو علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تعلیمات پر تو یقینی طور پر وہ جو توحید کا پیغام لے کر آئے تھے اس پر تو ہم عمل پیرا ہیں، اور ہم نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم جس نبی کی امت بننے کے لیے اللہ سے دعا مانگی ہے وہ نبی آ گیا ہے تو ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں۔ لہٰذا اس 10 محرم الحرام میں آپ روزہ رکھتے تھے اور بعد میں یہ کنٹینیو کیا گیا، حالانکہ رمضان کے روزے فرض کر دیے گئے، لیکن اس کے بعد سے لے کر آج تک مسلمان 10 محرم کا روزہ اس لیے بھی رکھتے ہیں کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سنت ہے، اور اس لیے بھی رکھتے ہیں کہ 10 محرم الحرام یوم عاشور ہوا، ان پر بھوک اور پیاس کا عذاب مسلط کیا گیا، ان کو ٹارچر کیا گیا، تو ان کے ادب و احترام میں جو ہمارے بزرگ ہیں وہ 7 محرم سے پانی بھی اپنے اوپر معمولی سا بس جتنا گزارا ہو جائے اتنا پانی بھی پیتے ہیں۔ وہ مشکلات جو آزمائشیں اہل بیت نے سہی، اس کا ایک طرح سے ہم ایک اس کا احساس کرتے ہوئے اور یقیناً ایک خراج پیش کرتے ہوئے اس طرح روزہ بھی رکھتے ہیں اور ان عملیات کو اپناتے بھی ہیں۔ لیکن ثروت آپا آپ کی طرف آنا چاہوں گی، مجھے بتائیے کہ یوم عاشور عربی زبان میں یوم عاشور 10ویں روز کو کہا جاتا ہے، آج تاریخ بھی 10 محرم کی پڑتی ہے، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ عاشورہ کیا صرف اسی نسبت سے آج کے دن کو عاشورہ کہا جاتا ہے یا اس کا اور بھی کوئی حوالہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے آپ کی خدمت میں، آپ کی پوری ٹیم کی خدمت میں اور آپ کے توسط سے تمام عالم اسلام کی خدمت میں خود آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں تعزیت اور تسلیت پیش کرتی ہوں، اس لیے کہ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پاک گھرانہ کربلا کے مقتل میں یہ تمام کے تمام افراد آج بے جرم و بے خطا 3 دن کے بھوکے پیاس سے شہید کیے گئے۔ جس طریقے سے روزے کی بات ہوئی تو امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے شہادت کے بعد کیونکہ بنو امیہ نے خوشی کے طور پر اس تاریخ کو بطور خاص روزہ رکھا گیا تھا، اس وجہ سے ائمہ اہل بیت نے منع کیا، اور اہل تشیع افراد جو ہیں وہ روزہ نہیں رکھتے ہیں، وہ عین عصر کے بعد فاقہ کرتے ہیں صبح سے اور فاقہ شکنی کر لیا کرتے ہیں اور وہ روزہ نہیں رکھتے ہیں۔ یہ کن ذی الحج سے لے کر 9 ذی الحج تک جس طریقے سے روزہ رکھنے کا بہت زیادہ اجر اور ثواب ہے، اور پھر 10 ذی الحج کو ہم صبح سے حالت روزہ میں تقریباً ہوتے ہیں اور اس کے بعد جب قربانی ہوتی ہے تو اس کے بعد ہم افطار کر لیا کرتے ہیں۔ بالکل ویسے ہی ہم 9 دن کے روزوں کا ویسے ہی اجر اور ثواب ہے جس طریقے سے ذی الحج کے روزوں کا ثواب ہے، لیکن 10 محرم کو روزہ ہم نہیں رکھتے ہیں بلکہ ہم فاقہ کیا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ عاشور کا دن کیونکہ امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی قربانی سے عبارت ہے، میں یقیناً اس وقت میں اور اس سے بڑھ کر اور کیا کہوں کہ شہزادی کونین جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کے گھر میں ہمیں ایک غم اور علم کا یہ موقع ہے، اس لیے کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پاک گھرانہ مقتل کربلا میں ہے اور مقتل کربلا میں 3 دن کا بھوکا پیاسا بھی ہے۔ اگر ہم بہت آسانی کے ساتھ اس پورے واقعے کو دیکھنے کی کوشش کریں تو 28 رجب کو امام علی مقام مدینے سے روانہ ہوئے ہیں، 8 ذی الحج کو حج کے احرام کو عمرے سے تبدیل کیا کیونکہ حالت احرام میں ان کے قتل کی تدبیریں ہو رہی تھیں، 2 محرم کو وارد کربلا ہوئے، 7 محرم سے الاتش کی صدا بلند ہوئی، 9 محرم اقرات کی مہلت عبادت کے طور پر مانگی اور 10 محرم کو میدان کارزار گرم ہوا، اور اس کے بعد امام علی مقام نے اپنی تمام تر قربانیوں کو اللہ کی راہ میں پیش کرنا شروع کیا۔ حضرت عباس علمدار کے بازو دیے، حضرت علی اکبر کا کلیجہ دیا، حضرت علی اصغر کا ننھا سا گلا دیا، جناب زینب کی چادر دے دی، سکینہ کے گوہر دے دیا، اپنا سر بھی دے دیا، اور اپنے تمام تر فدیوں کو راہ الہ کے سپرد کر کے امام علی مقام نے دین کو بچا لیا۔ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد نہ داد دست در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ است حسین۔ کلمہ موجود تھا، قرآن ادھر بھی پڑھا جا رہا تھا ادھر بھی پڑھا جا رہا تھا، روزے ادھر بھی رکھے جا رہے تھے ادھر بھی رکھے جا رہے تھے، اذان ادھر بھی دی جا رہی تھی ادھر بھی دی جا رہی تھی، لیکن امام علی مقام کے بغیر وہ دین نہیں تھا، اس لیے کہ حسین ابن علی جو کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے نواسے تھے، انہوں نے مقتل کربلا میں دین حق کی بقا کا کام سر انجام دیا اور دین حق کو بچا لیا۔